भाई दा हुक्म है आदा पिया सजाद दी भैन सकीना को और मैं सदके ज़हरा जइयां राजी होन सोनी हाय की मैं सदके जावां बिस्मिल्लाह करा। अल्लाह थोड़ी जिंदगी दराज फरमावे। पूछ लो बानी मजलिस सामने मौजूद है। उस मैनू आखे आफसाब कल बलवी तेन मौला दवास्ता अज उस बीबी दे दुख सुना जेदी जिंदगी थोड़ी आई जदी हाय निकली ओ दिन सलाबाद होवे। मैं बिस्मिल्लाह करा जदी जिंदगी थोड़ी आई तो दुख एक बारी सारा मजमा आखोगे तो हाय निकल जाएगी। जिंदगी थोड़ी आई तो दुख एक जुमला हो रखा जे कोई सुन्नी बिराया है तो वो भी हाय निकल जाएगी। शिया ते अगे रोमन वास्ते बहाने लभदन ओ गोकिया लिया मैं ओ ते दुख पड़ लगा जिदे सवाल सजाद नु ज़ईफ कर गए जेड़ी याद रिवे सजाद शाम च हवा नहीं गुलदी या ज़हरा अल्लाह मान ओ मैं बिस्मिल्लाह करा। ज़हरा जाइया राजी अमन अजा भी कुछ बंदे अमीर बन गए ने ले हुन तेरी भी किस्मत मेरी भी किस्मत अल्लाह दी कसम मैं उस बीबी दे दुख पड़ लगा जिन्हों शिमर बड़ा मारिया या ज़हरा करदा ही हाय मैं बिस्मिल्लाह करा जिन्हों शिमर बड़ा मारिया। मैनू थोड़ी बुजुर्गी दी कसम एक दिहाड़े शिमर तमाचा मारिया अकबर दी बहन दा रुखसार फट गया। अल्लाह मान जी बाबा जी मैं नौकर हाँ दियां दे पढ़दे हो नहीं मैं क्या तमाचा लगा ते रुखसार फट गया। ए मिंबर हुसैन ते हाथे झूठ बोला मैं बीबी दा मुजरम होवां। लाहौर बार्डर थे मजलिस आई इो जुमला मैं आखे शिमर तमाचा मारिया ते रुखसार फट गया। मेरे तो बाद सैयद आई आदे कल बलवी इंजनाख जुमला बदल के आख मैं क्या सैयद दस की आखा उस जुमला दसिया मेरे जिगर ते खंजर चल गया। मैं मजमे नू दसिया ते मजमा तड़पन लग पिया मैं क्या की आखा आदा इंजनाख तमाचा लगा ते रुखसार फट गया आदा इंजाक शिमर तमाचा मारिया कुरान दी जिल्द फट गई। अल्लाह मान या ज़हरा इंशाअल्लाह कदी अपने गम च न रोवे एडी मंजूरी वाली मजलिस शिमर तमाचा मारिया कुरान दियां आयतां फट गईयां। चलो जड़ा बंदा अजे तक नहीं रो सकिया मैं एक जुमला होर पढ़ देना अल्लाह वालिया मैनू गाजी अब्बास अलम दी कसम इो जुमले मैं लाहौर इमामिया कलोनी पढ़े हन। कितनी देर मैं खामोश रहा ते मजमा रोंदा रहा बिरा दा दामन आपके दिवे सजाद मैनू दसदा सही जदा भी कोई मैनू मारदा है तू अखां बंद क्यों करना है। अल्लाह मान मैं सदके जावा सजाद जदा कोई मैनू मारदा है अखां बंद क्यों करना है। बहन दे पास वेख के सकीना अखां तां बंद करना मता कबर च जाके बाबे नू आखे बाबा सजाद वेंदा रिया लोग मार दे रे। अल्लाह मान बड़ी मंजूरी वाली मजलिस यार मांग लई मत तेरी या मेरी आखिरी होवे मथा बाबे नू आखे वे बाबा मैनू तेरे पुत्रां दे सामने मारिया या ज़हरा मैं बिस्मिल्लाह करा शाला कदी अपने गम च ना रोवो मेरे बुजुर्गो। मैं गल च कपड़ा पा के एक सवाल कर लगा तुहानू बीबी दे दुखां दा वास्ता मैनू हाय करके दसियो जितने बुजुर्गो एक गल च कपड़ा पा के तुहाडे कोलों पुछना अल्लाह ना करे किसी दी 4 सालां दी धी होवे उगो किया लिया ओ धी गली च होवे अल्लाह ना करे उस धी नू कोई तमाचा मारे तुहानू गाजी दा वास्ता मैनू हाय करके दसो धी गारा के केनू आखसी अपने प्यू नू आखसी वे बाबा मैनू फलां बंदे मारी आई रोमन लो अल्लाह गवाए धी नू कोई मारे ओ प्यू नू दस दिए मैं दुआ मंगना अल्लाह इंशाअल्लाह किसी दी दा प्यू ना मरे भाई जान प्यू मर जावे दियां दियां आसां मुक जांदियां वत बिरावां दी मर्जी है कोई जाने या ना जाने अल्लाह इंशाअल्लाह धियां दे प्यू ना मरन अल्लाह दी कसम धी नू कोई मारे ओ प्यू नू दस दिए ओ उगो किया लिया ए मेरे सिर ते कुरानी सकीना ओ मजलूमा जिन्हों प्यू दे सामने मारिया
یا زہرا یا زہرا سیدہ دا نامار اللہ کو لو مانگ مانگ لئیا اللہ مان تھک گئی ہو تو چھوڑ دے ماں بولو میرے نال میں بسم اللہ کرا پڑھ دوں ایک جملہ حسرت سال دی چلو میں ایک جملہ پڑھ دینا جیڑا بندہ جے تک نہیں رو سکیا تو انہوں کیڑے کیڑے دکھ دسا او اگو کیا لیا اے او بی بی اے جے دی نظر مک گئی اللہ مان اللہ اکبر میں صدقے جاواں میں کیوں بی بی اے جے دی نظر مک گئی ایک جملہ ہو رکھاں متا کسے دی ہائے نکل دی ہوئے رومنا لولا گوائے کلی نظر نہیں اے دی کمر جھوک گئی او میں بسم اللہ کراں ایک جملہ ہو رکھاں اے او بی بی اے جڑی 4 سال دی عمر چ بڑھڑی ہو گئی یا زہرا اے او بی بی اے جدی نظر مک گئی حافظ جی میں نو دسو 4 سالان دے بچے دی نظر مک دیئے نہیں نہ مک دی پچھو کلبل بھی 4 سالان دے بچے دی نظر مکی کھویں حسین دی نظر کھویں مکی سجادہ دن شام دا بازار آئی 5 لاکھ نچدا امام آدن میرے دامنو چھکی آئیے میں مڑ کے ویکھی آئے میری بہن نکے نکے ہاتھ بنی کھڑیے ہولے ہولے دیوے سجاد شمر نو آنکھ میرے منہ تے نہ مارے کریم آتم غازی دواسا اے اتھا مرندائے جتھا بابا چمدائے رومن اللہ گوائے امام سجادہ دن میں ویکھی آئے میری بہن دیاں اکھا زخمیان میں کہہ سکینہ میں نونڈا سا تیریاں اکھا کیوں زخمی نے کنڈ کرے جدی ہائے نیاں دی پیرادہ دامن اب کے دی ویر جدہ پیو دا قاتل مار دائے او دے ہاتھ وچ لوہے دی مندریے او جتھے لگ دیئے گوش اڑ دا یا زہرا حوصلہ میرا بھائی پڑھا نوحہ جس نوحے دا حکم ہے بول میرا بھائی پڑھا نوحہ مل گیا پیو دا سر بابا تینو کیڑے کیڑے دکھ دساں سکینہ ہور دکھ سنا آدھیے بابا تو پیو اے میں دیاں بابا پیو دیاں دے دکھ نہیں سن سکدے سکینہ داستا صحیح کیڑے دکھی پیو دے منہ تے مرک دی اکھاں کھول رسیاں نال بن کے بابا اٹھا اتے چاڑے ہائے بابا تیری دین تیرے قاتلان مات ماتم کرو نا یار اللہ مان سیدہ ماتم کرو ایک واری تانو اکبر دی بہن دا واسا سارا مجمع ماتم کرے رنیت رو کیا دیئے رسیاں نال بن کے بابا ہائے اللہ مان جی میں نوکرہ حوصلہ قاتلان مارے اللہ مان چاچا جی حوصلہ شالا کدی اپنے گام چنا رہو پتران دے وقت ویکھو بزرگ نے چہرے دا ماتم کر کے روندے پہنے جڑا اکبر دا ماتمی ایک واری ہاتھ چاہو تو انہوں اکبر دا واسا سر تے رکھو وین او کر لگا جدت مجلسہ مک گئیاں شبیرہ دن سکینہ سا بڑے اوکھے لینی ہے آدھیے بابا میری مجبوری ہے کیڑی مجبوری ہے رو کیا دی اکھا کھول دادی وانگو میریاں بھی پسلیاں نے ٹوٹ گئیاں ماتا ہائے بابا تے وساواں جن مک گئیاں آدھیے رو لگے